अस्सलाम वालेकुम। 11 अगस्त 1947 के दिन कायदे आज़म ने पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली से खिताब करते हुए कहा था कि नौज़ायदा मुमलकत खुदादाद को जिन बलाओं का सामना है इनमें से एक करप्शन है, यानी बदउनवानी। आपने फरमाया था कि हमें इससे आहनी हाथों के साथ निपटना होगा। जब कायदे आज़म की तकरीर में करप्शन का जिक्र आया तो बानियान पाकिस्तान पर मुश्तमिल असम्बली ने दादो तहसीन की बरसात कर दी। इस दस्तूर साज असम्बली से जनाब ने उम्मीद भी जाहिर की थी कि ये करप्शन के सद्देबाब के लिए मुनासिब इक़दाम करेगी। आपकी ज़िंदगी ने वफा न की और करप्शन के खात्मे से पहले ही आपका बुलावा आ गया। इसके बाद दस्तूर साज असम्बली अपने बखेड़ों में पड़ गई और यूं करप्शन का सिलसिला उसी तरह चलता रहा जैसे पाकिस्तान बनने से पहले चल रहा था। बल्कि फर्जंदान इस्लाम ने नए मुल्क की ईंट ही ऐसी रखी कि बदनुमानी की दीवार ता सुरैया कज की कज ही बुलंद होती रही। इस कज दीवार के साये में वो सब कुछ ज़्यादा वलवले के साथ पनपता रहा जो पाकिस्तान बनने से पहले कम जोशो जज्बे के साथ किया जाता था। जब पाकिस्तान के भाग खुले और अमरीकी इमदाद मुयस्सर आ गई तो लूट के माल में नए फरीक भी शामिल हुए, ताकि रियासत के ढांचे में करप्शन इस तरह सरायत कर गई जैसे लफ्ज़ों में मानी घुले हुए होते हैं। ये सब कुछ होने के बावजूद हमने अपने कायद के फरमान को भुलाया नहीं। जनरल अयूब खान से लेकर जनरल परवेज़ मुशर्रफ तक सभी ने अपने अपने हरीफों को ठिकाने लगाने के लिए कायद के फरमान की रोशनी में ही एहतसाबी कवानीन बनाए और इन पर ज़ोरों शोर से अमल भी किया। जैसे ही एहतसाब ज़दगान ने दस्ते शाही पर बैत की, इसके बाद उनके सारे गुनाह माफ़ हो गए, बल्कि मोहलत व हिम्मत गुनाह में इजाफा भी कर दिया गया। अलबत्ता वो इदारा यानी पार्लियामेंट जिसके ज़िम्मे कायद ने करप्शन से निमटने का काम लगाया था, इसने कभी नीम दिली से भी करप्शन ख़त्म करने के लिए कोई ढंग की कानून साजी नहीं की। हमारी मौजूदा पार्लियामेंट जिसका नसब उस दस्तूर साज असम्बली से जा मिलता है जिसे कायदे आज़म ने करप्शन के खात्मे का हुक्म दिया था, इस मामले में अपनी तमाम पेशरो असम्बलियों से बाजी ले गई है। इस पार्लियामेंट के बेशतर इज़्ज़त-माब अरकान को यह एजाज़ हासिल है कि उन पर किसी न किसी हवाले से करप्शन के बराह रास्त इल्ज़ामात आयद होते हैं। इनमें कई ऐसे हैं जिनसे उनकी आमदन और असासों के दरमियान निस्बत का सवाल पूछा जाए तो वो मुल्क व कौम के लिए अपनी खिदमात गिनवाना शुरू कर देते हैं। एक साहब तो ऐसे भी हैं जिनके खातों में खुद ब खुद पैसे जमा होते रहते हैं, वो खर्च भी करते चले जाते हैं मगर ये नहीं बता पाते कि ये खून कैसे बरस रहा है। एक साहब वो हैं जिन्होंने अपने मकान की खातिर एक सरकारी रिहायशी स्कीम का नक्शा ही बदलवा डाला। जब उनसे पूछा गया कि ये क्यों कर हुआ तो वो बीमार हो गए। अब क्या अर्ज़ किया जाए कि कैसे कैसे हुनरमंद हैं जो इस पार्लियामेंट में मौजूद हैं। हमें उनके दस्ते मोजज़ नुमा के करिश्मों का कभी पता न चलता अगर जनरल परवेज़ मुशर्रफ का बनाया हुआ नैब ऑर्डिनेंस 1999 का कानून ना होता और फिर इसको बिल इत्तफाक ख़त्म न किया जाता। पाकिस्तान की सियासी क़यादत ने पिछले कुछ अरसे से ये रट लगा रखी है कि इस कानून के तहत बनाए गए सब मुकदमे झूठे थे। चलिए मान लिया, तो फिर झूठे मुकदमात के लिए ये कानून ख़त्म करने को इतना उतावला होने की ज़रूरत क्यों पेश आई? उसकी वजह यह है कि कुछ मुकदमे ऐसे भी हैं जो अदालत में चल पड़ें तो कई इज्जत माबों का ठिकाना जेल होगी। इसलिए ऐसी नौबत आने से पहले ही कानून की तब्दीली ज़रूरी थी, और वो भी ऐसी कि माजी में किसी मुकदमे में अगर सज़ा भी हो चुकी हो तो ख़त्म हो जाए। बिलाशुबा जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इस कानून में ऐसी शिकें रखी थीं जिन्हें इस्तेमाल करते हुए बवक़्ते ज़रूरत उखड़े हुए महबूब को कदमों में लाया जा सकता था, और उन्होंने इन शिकों से काम भी खूब लिया। लेकिन इसकी एक शिक ऐसी थी जिसे दुनिया भर के माहिरीन कानून करप्शन के ख़ात्मे के लिए लाजमी करार देते हैं, और ये पाकिस्तान के कानूनी निज़ाम में पहली दफ़ा मुतारिफ़ कराई गई थी। वो शिक थी कि आमदन और असासों के माबैन रब्त कायम करके दिखाना उस शख्स की जिम्मेदारी थी जिससे असासों का सवाल पूछा जाए। मसलन सरकारी ओहदे पर रहने वाले किसी आदमी से ये सवाल पूछा जाए कि आमदन तो तुम्हारी 50,000 रुपये महाना है, मगर तुम्हारी गाड़ी 3 करोड़ की है और मकान 5 करोड़ का, तो आमदन और असासों के दरमियान इस अदम तवाज़ुन का काबिल इत्मीनान जवाब देना उस शख्स के ज़िम्मे होगा। अगर ऐसा शख्स कोई जवाब नहीं देता या गलत जवाब देता है तो उसे मुजरिम समझा जाएगा
اور اس شق کے مطابق یہ ضروری نہیں کہ اس پر کرپشن کا الزام بھی ثابت ہو۔ بظاہر یہ قانون کافی سخت نظر آتا ہے، مگر یاد رہے کہ اقوام متحدہ کے کنونشن میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ مشکوک آمدنی سے حاصل شدہ اثاثوں کے بارے میں ثبوت اسے دینا ہے جس کے قبضے میں اثاثے ہیں۔ ظاہر ہے یہ سوال کسی کاروباری فرد سے تو نہیں پوچھا جا سکتا، مگر سرکاری عہدے پر رہتے ہوئے کسی نے کرپشن کی ہو تو اس سوال کے سوا کوئی طریقہ نہیں جس کے ذریعے لوٹا ہوا مال برآمد کیا جا سکے۔ اب ہماری پارلیمنٹ نے نیب کے قانون کی اس شق کو مکمل طور پر ختم کر کے یہ لازم قرار دے دیا ہے کہ پہلے نیب ثابت کرے کہ فلاں نے کرپشن کی ہے، اس کے بعد یہ اگلا سوال اٹھے گا۔ یعنی یہ طے پا چکا ہے کہ اب کوئی کسی سرکاری ملازم یا حکومتی عہدیدار سے نہیں پوچھ سکتا کہ اس کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا ہے۔ یہ بھی واضح رہے کہ نیب کے قانون کا اطلاق عام آدمی پر نہیں ہوتا تھا، بلکہ صرف ایسے لوگوں پر ہوتا تھا جو سرکار میں ہوں، رہے ہوں، سرکاری پیسے کا لین دین کرتے ہوں یا عام آدمیوں سے بڑے پیمانے پر فراڈ کریں۔ یعنی اس کی زد میں صرف وہی لوگ آتے ہیں جو اسمبلیوں میں ہیں یا ان کے ارد گرد دفتروں میں پائے جاتے ہیں۔ گویا جن پر اس قانون کا اطلاق ہوتا ہے انہوں نے خود ہی مل ملا کر اسے ختم کر دیا ہے۔ سوال اٹھانے کا اختیار نیب سے لے کر اس پر ایک ایسی پابندی بھی لگائی جا رہی ہے جو دنیا کے کسی اور قانون میں نہیں ملتی۔ نئے قانون کی منظوری کے بعد نیب کے افسر اگر کوئی کیس لے کر عدالت میں جائیں اور یہ کیس ثابت نہ ہو سکے تو عدالت تفتیشی افسر کو ہی 5 سال کے لیے اندر کر سکتی ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ قانون میں اس شق کی شمولیت کے بعد کون پاگل ہوگا جو کرپشن کے ملزم کے ساتھ خود ملزم بن کر خود ہی سولی پر لٹکنے کا خطرہ مول لے گا۔ ہماری پارلیمنٹ دنیا کے اس نرالے قانون کے ذریعے غالباً یہ پیغام دینا چاہ رہی ہے کہ پاکستان کرپشن سے مکمل طور پر پاک ہو چکا ہے، لہٰذا یہاں کرپشن کا الزام لگانا ہی سنگین جرم بنا دیا گیا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں کہ جنرل مشرف کا بنایا ہوا احتساب کا یہ قانون مکمل طور پر درست تھا۔ اس میں 90 دن کا ریمانڈ اور ضمانت کی گنجائش نہ ہونا اتنی بڑی 2 خرابیاں تھیں جن کا ٹھیک کرنا ضروری تھا۔ یہ بالکل ہونا چاہیے تھا کہ ریمانڈ کی مدت کم کی جاتی اور عدالت کو ضمانت کا اختیار بھی تفویض کیا جاتا۔ یہ بھی ضروری تھا کہ نیب کی اندرونی اصلاح کی جاتی تاکہ کسی پر بھی ہاتھ ڈالنے سے پہلے یہ خود اچھی طرح تفتیش کرتا، صرف پکڑ دھکڑ میں ہی مصروف نہ رہتا۔ احتساب سب کے لیے جیسے بے معنی نعرے سے نکل کر سرکاری کاموں میں رکاوٹ بننے کی بجائے ایک ایسا ادارہ بنتا جو پاکستان کے سرمایے کی حفاظت میں مصروف رہتا۔ اس ادارے کی اصلاح کرنے کی بجائے ہوا یہ ہے کہ قانون کا وہ بنیادی پتھر ہی نکال دیا گیا ہے جس پر احتساب کی عمارت کھڑی تھی۔ ان تبدیلیوں کے بعد دیگر سرکاری اداروں کی طرح نیب سرکاری افسروں کے لیے چائے پینے کے ایک ٹھکانے کے سوا کچھ نہیں رہ جائے گا جس کا خرچہ عوام کو اٹھانا پڑے گا۔ 11 اگست 1947 کے دن قائد اعظم نے پاکستان کی پہلی اسمبلی کے سامنے کرپشن کو ملک کا بڑا مسئلہ قرار دیا تھا۔ آج اگر قائد اعظم ہمارے بیچ ہوتے اور موجودہ قانون ساز اسمبلی سے مخاطب ہوتے تو وہ شاید یہ نہ کہتے کہ کرپشن پاکستان کا بڑا مسئلہ ہے، بلکہ یہ کہتے پاکستان کا بڑا مسئلہ یہ اسمبلی ہے جو کرپشن کو تحفظ دینے کے لیے ڈٹ گئی ہے۔ خبر کی دنیا